October 24th, 2023, I took my Shahada and I became a Muslim today! Yeah! It has been a little over 2 months since I took my Shahada. My life has changed so much. अस्सलाम वालेकुम। मैंने अक्टूबर 2013 में इस्लाम कबूल किया। मेरा नाम मेडिसन है और मेरे दोस्त मुझे मैडी बुलाते हैं। मेरे इस्लाम कबूल करने की स्टोरी इससे पहले सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल भी हो चुकी है। तो आज मैं आपको अपने इस्लाम कबूल करने की मुकम्मल कहानी खुद बताती हूँ। सबसे पहले अगर आप अमेरिका से ताल्लुक़ नहीं रखते तो आपको बता दूँ कि अमेरिका में इस्लाम के मुतालिक आम जनरल पब्लिक के ख़यालात बहुत ज़्यादा मनफी हैं। यहाँ अमेरिका में इस्लाम को अच्छा मज़हब नहीं समझा जाता और 9/11 के बाद से अमेरिका में इस्लाम को सबसे ज़्यादा नफ़रत का सामना है। दोस्तों, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम हर रोज़ एक ऐसे ही रिवर्ट मुस्लिम की वीडियो लेकर आते हैं। तो मैं अपनी कहानी की तरफ आती हूँ। और मैं बहुत ही खुले नज़रियात की और बहुत ही बोल्ड मिजाज की लड़की थी और इस्लाम के मुतालिक मेरी सोच थी कि ये बहुत ही तंग नज़र मज़हब है और औरतों को हिजाब में रखता है और औरतों के हुकूक का गासिब है, वगैरह वगैरह। और बाय द वे, ये नज़रियात सिर्फ मेरे ही नहीं थे, बल्कि 70 से 80% अमरीकी इस्लाम के मुतालिक यही सोच रखते हैं। तो मैं आपको अपनी स्टोरी सुना रही थी कि मैं कैसे मुसलमान हुई। मेरे इस्लाम कबूल करने की सबसे बड़ी वजह एक पाकिस्तानी लड़की थी। दरअसल हुआ कुछ यूँ कि मैंने एक ऐप डाउनलोड की जो कि स्पेनिश ज़ुबान सीखने के लिए थी, और उस ऐप में तरीक़ेकार ये था कि स्पेनिश लोग ऑनलाइन दूसरे लोगों को ज़ुबान सिखाते थे। आप उस ऐप के ज़रिए किसी भी स्पेनिश को अपने फ्रेंड रिक्वेस्ट में ऐड करें और उससे ज़ुबान सीखें। तो हुआ कुछ यूँ कि एक दिन मुझे उस ऐप पर एक पाकिस्तानी लड़की की फ्रेंड रिक्वेस्ट आई जिसका नाम शमिका था। मुझे नहीं पता उसने मुझे कैसे तलाश किया, मगर उसकी रिक्वेस्ट आई और मैंने वो रिक्वेस्ट कबूल कर ली। इससे पहले कि मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि मैंने एक मर्तबा ऑनलाइन कुरान मजीद की तिलावत सुनी थी, और वो सुनकर मुझे जो कैफ और सुरूर हासिल हुआ था वो बहुत ही शानदार था। तो जब शमिका ने मुझे बताया कि वो पाकिस्तानी मुस्लिम है तो मैंने कहा कि वाओ, मैंने कुरान की तिलावत सुनी है, ये तो बहुत ही शानदार कलाम है, मुझे कुरान सुनने से बहुत मोहब्बत है। तो शमिका ने कहा कि अगर तुम जानना चाहती हो तो मैं तुम्हें इस्लाम के मुतालिक मज़ीद गाइड कर सकती हूँ। मैंने कहा हाँ ज़रूर, मेरे दिल में इस्लाम के मुतालिक बहुत सारे सवाल हैं जिनके जवाब मैं जानना चाहती हूँ। तो जैसे कि मैं पहले बता चुकी हूँ कि मैं इस्लाम को बहुत तंग नज़र मज़हब समझती थी, और आम अमरीकियों की तरह मेरा ख्याल था कि मुसलमान अपनी औरतों को हिजाब में ज़बरदस्ती रखते हैं और मुसलमान औरत बहुत मज़लूम है, वगैरह वगैरह। इसलिए मेरा उससे पहला सेशन ही हिजाब के मुतालिक था, जो कि इस वक्त मैं अभी पहने हुए हूँ। शादीशुदा ज़िंदगी ख़राब ना होने दें, अपनाइए अफ्रीका की जड़ी बूटियों से बनी ये बहुत ही कामयाब आयुर्वेदिक दवा, क्योंकि पुरुषों में मर्दाना कमज़ोरी कभी भी आ सकती है और हमारी हंसी खुशी ज़िंदगी भी गमों में तब्दील हो जाती है, और अक्सर यही वजह दूरियों का बाइस बनती है। तो दोस्तों, अगर आप भी इस तरह की परेशानियों से जूझ रहे हैं तो हमसे व्हाट्सएप पर रब्ता करें। सिर्फ 1 ही महीना इस दवा को खानी होती है, इसके बाद बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाती है। तो मेरे सवाल यही थे कि मुसलमान औरतों को हिजाब क्यों पहनाया जाता है, इस हिजाब का मतलब क्या है, मकसद क्या है, क्या औरतें ये अपनी खुशी से पहनती हैं, वगैरह वगैरह। बस इस्लाम के मुतालिक जो चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा ज़हनी तौर पर परेशान करती थी वो हिजाब थी, इसलिए मेरे अक्सर सवाल हिजाब ही से मुतालिक थे। फिर हमारी घंटों रोज़ाना गुफ्तगू होने लगी। फिर मुझे जो कुछ शमिका बताती मैं इंटरनेट पर भी उसके मुतालिक रिसर्च करती और मज़ीद मुताला करती। बहरहाल शमिका और उसके वालिद ने मुझे बहुत बर्दाश्त किया और मेरे उल्टे सीधे सवालात के तहम्मुल से जवाब दिए, जो कि अब इस्लाम के मुतालिक जानने के बाद मैं समझती हूँ कि मेरे सवाल बहुत ही गलत थे। बहरहाल रोज़ाना की बुनियाद पर मेरे ख़यालात निखरने लगे और मैं दिन ब दिन इस्लाम के करीब होती चली गई। अगरचे मैं मुसलमान नहीं हुई थी, मगर मैंने ऑनलाइन ऑर्डर करके इंग्लिश तर्जुमे के साथ कुरान मंगवा लिया था। मैंने हिजाब खरीद लिया था, एक जाए नमाज ले चुकी थी। हालांकि मैं ना ही हिजाब इस्तेमाल करती थी और न नमाज पढ़ती थी, मगर मैं अंदर ही अंदर इस बात के लिए तैयार थी कि एक ना एक दिन मैं मुसलमान हो जाऊंगी और मुझे इन सब चीज़ों की बहुत ज़रूरत पड़ने वाली है। मैं उन दिनों फ़िलिस्तीनी मुसलमानों के मुतालिक भी बहुत ज़्यादा जज्बाती हो रही थी
اور اکثر اپنی فیس بک اور انسٹاگرام اسٹوریز پر فلسطینیوں کے حق میں مختلف مواد شیئر کرتی رہتی تھی، جس کا ایک منفی اثر یہ ہوا کہ میرے مختلف رشتہ دار اور جاننے والے جو کہ اسلام اور مسلمانوں کے متعلق حقیقت نہیں جانتے تھے، وہ اکثر مجھ سے بحث کرنے لگے۔ وہ مجھے اکثر کہتے کہ کوئی تمہارا برین واش کر رہا ہے اور تم غلط لوگوں کی گیدرنگ میں چلی گئی ہو، وغیرہ وغیرہ۔ تو میں اکثر ایسے لوگوں سے بحث کرنے سے گریز کرتی اور یہ بات کہہ کر کال منقطع کر دیتی کہ آئی لو یو، میں آپ سے بحث کر کے تلخی پیدا نہیں کرنا چاہتی، اس لیے پلیز اس بحث میں مت الجھیے۔ مگر وہ سب لوگ میری والدہ کو ان سب باتوں سے آگاہ کر رہے تھے، اور جب میں چھٹیوں میں گھر آئی تو میری والدہ نے مجھے کہا کہ میں مسلمانوں سے دور رہوں۔ میرے لیے یہ بات بہت شاکنگ تھی۔ میری والدہ بہت اچھی مزاج کی خاتون ہیں، انہوں نے آج تک مجھے نفرت نہیں سکھائی، مگر اب ان کے لہجے سے مسلمانوں سے نفرت چھلک رہی تھی۔ بہرحال میں واپس آئی تو بھی والدہ کے اکثر فون کال آتے اور مجھے ایک دن فون پر اسلام اور مسلمانوں سے دور رہنے کی تلقین کرتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ یہ لوگ بہت برے ہوتے ہیں، دہشت گرد ہوتے ہیں، انسانیت کے دشمن ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ اور میں والدہ کی باتیں سن کر آنسوؤں سے رو رہی تھی، اور میرے آنسو میرے چہرے کو تر کر رہے تھے، اور میں محسوس کر رہی تھی میری والدہ یہ سب کچھ مجھے کہہ رہی ہو کہ میں دہشت گرد ہوں اور میں انسانیت کی دشمن ہوں۔ میں نے یہ کہہ کر فون کاٹ دیا کہ میں اس ٹاپک پر آپ سے مزید بات نہیں کر سکتی، اور اس فون کال کے بعد میں آدھے گھنٹے تک بہت زیادہ روتی رہی۔ پھر میں نے فون اٹھایا اور ایک ٹک ٹاک ویڈیو بنائی اور کہا کہ میرے گھر کے پاس کوئی مسلمان عورت ہے تو پلیز مجھ سے ابھی آ کر ملو، میں بہت اپسیٹ ہوں اور مجھے آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ الحمدللہ اس ویڈیو کے ذریعے میرا رابطہ 3 بہت ہی اچھی خواتین سے ہوا۔ انہوں نے مجھے بہت حوصلہ دیا اور اسلام کے متعلق مجھے بہت اچھے طریقے سے گائیڈ کیا، اور 2 دن بعد ہی میں نے شہادت کی کلمات پڑھ کر اسلام قبول کر لیا۔ وہ دن میں کبھی نہیں بھول سکتی جب ان 3 خواتین میں سے ایک کی مجھے فون کال آئی کہ ہم مسجد جا رہے ہیں، کیا تم ہمارے ساتھ چلنا پسند کرو گی؟ اور میں نے کہا ہاں۔ میں ان کے ساتھ مسجد گئی اور میں نے کہا کہ مجھے شہادت کے کلمات پڑھنے ہیں، تو انہوں نے امام صاحب سے بات کر کے میرے لیے اس کا بندوبست کیا۔ پھر ایک خاتون نے مجھ سے اجازت چاہی کہ کیا ہم تمہارے شہادت کے کلمات پڑھنے کی ویڈیو بنا سکتے ہیں؟ میں نے کہا کیوں نہیں۔ پھر میں مسلمان ہو کر گھر واپس آئی اور میری اسلام قبول کرنے کی ویڈیو ان خاتون نے میری اجازت سے سوشل میڈیا پر پوسٹ کر دی۔ بہرحال میں نے اپنے بارے میں یہ سوچ لیا تھا کہ میں فوراً اپنی فیملی کو اپنے کنورژن کے متعلق نہیں بتاؤں گی، مگر اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ میری ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی اور فیس بک پر، انسٹاگرام، ٹک ٹاک وغیرہ پر اتنی شیئر کی گئی کہ پوری دنیا میں دیکھی جانے لگی۔ اس طرح یہ ویڈیو میری فیملی تک پہنچ گئی، اور جس انداز سے میں ان کو بتانا نہیں چاہ رہی تھی اس انداز سے ان کو اطلاع مل گئی، اور میرے لیے اپنی والدہ کو ہینڈل کرنا مشکل ہو گیا۔ میرے اسلام قبول کرنے کے بعد سب سے پہلی فون کال میرے بھائی کی آئی۔ اس تک میری وائرل ویڈیو پہنچ چکی تھی اور اس نے مجھے کئی سالوں سے کبھی فون ہی نہیں کیا تھا، اور اب اچانک اس کا فون آ گیا۔ مگر وہ میرا پہلا فیملی ممبر تھا جس نے مجھے سپورٹ کیا۔ اس نے کہا کہ اس کے دوستوں کا ایک گروپ ہے جو کہ سب مسلمان ہیں، اور مسلمان بہت اچھے لوگ ہوتے ہیں، تم بالکل صحیح راستے پر ہو، تم اپنا سفر جاری رکھو۔ اس کے ساتھ مسلمان دوست بھی فون کال پر تھے، سب نے مجھے مبارکباد دی۔ پھر ایک دن میرے والد کی فون کال آئی۔ دراصل میرے والد کے ایک انکل تھے جنہوں نے 13 سال پہلے اسلام قبول کیا تھا۔ میرے والد نے مجھے کال کرنے سے پہلے ان کو کال کی تھی، اس لیے میرے والد کا ری ایکشن بھی پازیٹیو تھا۔ البتہ والدہ اور دوسرے بہت سارے لوگوں کا رد عمل اچھا نہیں تھا، اور میں ان کا یہاں زیادہ تذکرہ کر کے ان کو شرمندہ نہیں کرنا چاہتی۔ بس یوں کہہ لیں کہ بہت زیادہ بڑا سوال یہی تھا کہ تم نے حماس جوائن کر لیا ہے کیا؟ تم ٹیررسٹ بھرتی ہو گئی ہو، وغیرہ وغیرہ۔ مگر میری والدہ میرے لیے فکر مند تھی، کیونکہ اوبویسلی وہ مجھ سے محبت کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سارے مسلمانوں کا ری ایکشن میرے لیے بہت زیادہ گرم جوشی والا تھا۔ خاص طور پر مصری خواتین نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا، اور مجھے مصری خواتین بہت پسند ہیں، اور لازمی طور پر پاکستانی بھی۔ مجھے پاکستانیوں سے بہت محبت ہے۔ اور سمکا، میں تمہاری بہت شکر گزار ہوں۔ بلا شبہ میں آج جو حق کے راستے پر ہوں تمہاری وجہ سے ہوں۔ تو دوستو، آپ کو آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا،
वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और इसे अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें।